बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि पाकिस्तान ने पहलगाम हमले के भारतीय इल्जामात मुस्तरद कर दिए हैं। सिंतास मुआहिदा मुअत्तल करने पर पाकिस्तान का भारत को करारा जवाब। वाहगा बॉर्डर बंद, भारतीय वीज़े मनसूख, तमाम तिजारती रवाबित मुअत्तल कर दिए। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत कौमी सलामती कमेटी के इजलास में बड़े फैसले किए गए। भारतीय दिफाई, फ़ज़ाई और बहरी मशीरों को पाकिस्तान छोड़ने का हुक्म जारी किया गया। पाकिस्तानी फ़ज़ाई हदूद भारतीय एयरलाइंस के लिए फौरी बंद कर दी गई है। शिमला समेत तमाम मुआहिदे मुअत्तल करने पर भी गौर किया गया है। किसी भी आबी या सरहदी मुहिमजोई का मुंह तोड़ जवाब देने का ऐलान किया गया है। तो पाकिस्तान ने पहलगाम हमले के भारतीय इल्जामात को मुस्तरद कर दिया है। सिंतास मुआहिदा मुअत्तल करने पर पाकिस्तान का भारत को करारा जवाब। वाहगा बॉर्डर बंद, भारतीय वीज़े मनसूख, तमाम तिजारती रवाबित मुअत्तल कर दिए गए। अब आपको बताएंगे वाहगा बॉर्डर पर परचम उतारने की तकरीब को आज महदूद कर दिया गया। पाकिस्तान और भारत की जानिब दोनों गेट्स को रिवायत के खिलाफ बंद रखा गया। वाहगा बॉर्डर पर परेड के दौरान परचम उतारा गया, ताहम गेट नहीं खोले गए। वाहगा बॉर्डर के दोनों तरफ के एहलकारों ने मुसाफा भी नहीं किया। रिवायत से हटकर पाक भारत परचम उतारने की तकरीब इंतहाई मुख्तसर तौर पर की गई। तो वाहगा बॉर्डर पर परचम उतारने की तकरीब को महदूद कर दिया गया। पाकिस्तान और भारत की जानिब से दोनों गेट्स को रिवायत के खिलाफ बंद रखा गया। वाहगा बॉर्डर पर परेड के दौरान परचम उतारा गया, ताहम गेट नहीं खोले गए। ज़राए ने बताया कि वाहगा बॉर्डर के दोनों तरफ के एहलकारों ने मुसाफा भी नहीं किया। आपको बताएं कि पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद भारतीय तैयारों के लिए बाकायदा तौर पर बंद कर दी गई है। फ़ज़ाई हदूद 1 माह के लिए बंद कर दी गई। सिविल एविएशन का नोटम जारी। पाकिस्तानी फ़ज़ाई हदूद भारतीय रजिस्टर्ड सिविल और मिलिट्री तैयारों के लिए दस्तयाब नहीं होगी। नोटम के मुताबिक बशमूल वो तैयारी जो भारतीय एयरलाइंस को ऑपरेटर्स की मलकियत हैं या लीज पर हैं, ज़ेरे इस्तेमाल हैं, उनको भी एंटर होने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद भारतीय तैयारों के लिए बाकायदा तौर पर बंद कर दी गई है। फ़ज़ाई हदूद 1 माह के लिए बंद कर दी गई है। सिविल एविएशन ने नोटम भी जारी कर दिया है। नोटम के मुताबिक पाकिस्तानी फ़ज़ाई हदूद भारतीय रजिस्टर्ड सिविल और मिलिट्री तैयारों के लिए दस्तयाब नहीं है, बशमूल वो तैयारे जो भारतीय एयरलाइंस और ऑपरेटर्स की मलकियत हैं या रिलीज पर ज़ेरे इस्तेमाल हैं। अब आप बात करें मौसम के हवाले से, तो गर्मी की शिद्दत जोर पकड़ गई है। अप्रैल के अख्ताम तक पारा 45 डिग्री तक जाने का खदशा है। PGMA ने मुतल्लिका महकमों को चौकस कर दिया। तमाम अस्पतालों में हीट वेव काउंटर्स भी कायम कर दिए गए हैं और हीट स्ट्रोक से बचाव के लिए मुतल्लिका अद्वियात की फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत भी की गई है। शहर में सूरज की तपिश से गर्मी की शिद्दत में इजाफा हो गया। हवाएं थमने से हबस बढ़ गई। शहरी निढाल हो गए। पंजाब में हीट वेव गर्मी की लहर बरकरार। शहर का चर्चा हरारत 36 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। PDMA ने अप्रैल के इख्तिताम तक दर्जा हरारत 45 डिग्री तक जाने का खदशा जाहिर कर दिया। DGPMA इरफान अली काठिया का कहना है कि वजीर आला पंजाब की हदायत पर मुतल्लिका इदारे अलर्ट कर दिए गए हैं। तमाम अस्पतालों में हीट वेव काउंटर कायम है। हीट वेव स्ट्रोक से बचाव के लिए मुतल्लिका अद्वियात की फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत कर दी गई है। मीडिया के जरिए शहरियों को हीट वेव के खतरात से आगाह किया जा रहा है। DGPMA ने कहा कि अवामुन्नास से इल्तमास है कि एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। गर्मी की शिद्दत में इजाफे के बाद लेस्को ने तामीराती और तरक्याती कामों के शट डाउन मनसूख कर दिए। लेस्को चीफ ने गैर एलानिया लोड शेडिंग और गैर जरूरी शट डाउन मंजूर करने से रोक दिया। लेस्को चीफ का कहना है कि मौसम गर्मा के दौरान हर सूरत बिजली की लातातुल फराहमी यकीनी बनाएंगे। अब आपको बताएं कि लाहौर में PSL 10 का मेला सज गया है। किजाफ स्टेडियम में होगी चौको छक्कों की बरसात। अब से कुछ देर बाद लाहौर कलंदर्स और पेशावर ज़ल्मी होंगे मते मुकाबिल। मैच देखने के लिए शाकीन क्रिकेट की आमद का सिलसिला शुरू हो गया है। इस पर मज़ीद अपडेट करने के लिए हमारे साथ राना अज़नूर है और रुमेल इलियास भी हैं। रुक करते हैं राना अज़नूर का। जी राना अज़नूर, बताएगा कैसे मनाजर हैं, शाकीन पुरजोश हैं? आज बिल्कुल PSL 10 का मेला सजने को तैयार है लाहौर में। और आज का जो मैच है, पहला मैच होगा लाहौर में। इसमें लाहौर के अंदर पेशावर ज़ल्मी में मुकाबिल होंगी। शायकीन की अमल के साथ जारी है और शायकीन की बड़ी तादाद जो है स्टेडियम आ रही है। आपको दिखा सके इस वक्त जो है लिबर्टी राउंड की तरफ से ये रास्ता जो है बनाया गया है। यहाँ से लोग अंदर जा रहे हैं। सिक्योरिटी के साथ इंतजाम किए गए हैं। काफ़ी जो फैमिलीज हैं, नौजवान यहाँ पर आ रहे हैं। आज आप देख रहे हैं मैच, किसको सपोर्ट कर रहे हैं? मैं लाहौर कलंदर को सपोर्ट कर रहा हूँ। कौन सा खिलाड़ी फेवरेट? फखर जमान को देखने आए हैं। फखर जमान, शहीन शाह अफरीदी, हारिस रऊफ फेवरेट प्लेयर हैं। आज इंशाल्लाह उनको देखेंगे, मजा आएगा मैच का।
آپ کس سپورٹ کرنے یہاں پر آئے ہیں؟ جی پشاور زلمی کو سپورٹ کرنے ہیں اور اپنے کپتان بابر اعظم کو سپورٹ کرنے ہیں آج، اور انشاءاللہ باقی محمد حارث بھی ہے اور بڑے اچھے امپیکٹفل پلیئر ہیں پشاور زلمی میں، خاص کر پاکستان ٹیم کے سارے امپیکٹفل زلمی میں ہیں، لیکن میں بابر اعظم کو سپورٹ کرنا ہوں، میرا فیوریٹ پلیئر ہے، انشاءاللہ آج سنچری مارے گا بابر اعظم۔ زلمی اب تک 3 میچ ہار چکی ہے، انشاءاللہ ایک میچ جیتی بھی آج، انشاءاللہ کم بیک کریں گے اور لاہور کو ہم پیچھے دھکیل دیں گے آج انشاءاللہ۔ شائقین جو ہے یہاں پر جاری ہیں، آپ بتائیے آپ کس سپورٹ کر رہے ہیں؟ ہم لوگ سیالکوٹ سے میچ دیکھنے کے لیے آئے ہیں، لاہور اسپیشل لاہور قلندرز کو سپورٹ کرنے کے لیے۔ ہم بابر اعظم کے بڑے فین ہیں، ہم نے اپنے وال پیپر پہ بابر اعظم کی تصویر لگائی ہوئی ہے، لیکن ہم سپورٹ لاہور کو کر رہے ہیں، لیکن وہ ہمارا ہیرو ہے، ہم سب کو چاہیے کہ اس کو سپورٹ کریں، نہ کہ اس کو یہ کہیں کہ تو کم بیک کر، یہ کر وہ کر، لیکن ہمیں اس کو سپورٹ کرنا ہے۔ یہاں پر جو ہیں شائقین بڑے پرجوش ہیں اور بابر اعظم کپتان ہیں پشاور کے، اور دیکھیں بابر اعظم کا یہ ہوم گراؤنڈ بھی ہے۔ سنور آپ ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں، رک کرتے ہیں رومیل الیاس کا۔ جی رومیل بتائیے گا کتنی تعداد میں شائقین آ رہے ہیں اور کیسا جوش و خروش دیکھنے میں آ رہا ہے؟ جی بالکل، PSL 10 کے رنگ جو ہیں وہ اب سے کچھ دیر بعد لاہور کے قذافی اسٹیڈیم میں بکھریں گے، اور بڑی تعداد میں جو شائقین کرکٹ ہیں وہ قذافی اسٹیڈیم میں پہنچ چکے ہیں، اور بھرپور جوش و خروش جو ہے وہ ان میں دیکھا جا سکتا ہے۔ لاہور قلندر اور پشاور زلمی کی جو کرکٹ ٹیمیں ہیں وہ آج مد مقابل ہوں گی، اور پشاور زلمی اور لاہور قلندر کے جو فینز ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں، چھوٹے بڑے خواتین ہر ایج کے جو لوگ ہیں وہ یہاں پر ہمیں دکھائی دے رہے ہیں۔ قذافی اسٹیڈیم کے فیروز پور روڈ پر واقع گیٹ نمبر 2 پر اس وقت میں موجود ہوں، جہاں سے شائقین کرکٹ کی جو داخلے کا جو سلسلہ ہے وہ شروع ہو چکا ہے، اور جو شائقین کرکٹ ہیں وہ اپنے من پسند کرکٹ ستاروں کو ایکشن میں دیکھنے کے لیے پرجوش دکھائی دے رہے ہیں۔ لاہور قلندر کے جو فینز ہیں وہ فخر زمان کی بیٹنگ کو دیکھنا چاہتے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ آج فخر زمان جو ہے وہ لاہور کی جیت میں کلیدی کردار ادا کریں گے۔ ساتھ ہی ساتھ پشاور زلمی کے جو بابر اعظم ہیں ان کے فینز بھی بابر اعظم کی جو فارم ہے اس کی واپسی کے منتظر ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ آج بابر اعظم ایک اچھی اننگز کھیل کر پشاور زلمی کو جو ہے وہ فتح دلانے میں اہم کردار ادا کریں گے۔ دونوں ہی ٹیموں کے لیے یہ جیت آج کی بہت ضروری ہے، کیونکہ دونوں ہی جو ٹیمیں ہیں ان کا پوائنٹس ٹیبل پر جو اس وقت صورتحال ہے وہ آج کا میچ جیتنے کی ہے، اور دونوں ٹیموں کے لیے ضروری ہے آج کا میچ جیتنا۔ شائقین کرکٹ بھی پرعزم ہے، اور جہاں اپنی اپنی ٹیموں کو سپورٹ کرنے کے لیے وہ یہاں پر موجود ہے۔ وہیں رومیل الیاس ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، رانا اظہر نور ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ دونوں کا بہت شکریہ۔ اب آپ کو بتائیں کہ PCB میچز کے حوالے سے سیکیورٹی فراہم کی جا رہی ہے، اور انڈین براڈ کاسٹرز کو سیکیورٹی بڑھا دی گئی ہے۔ DIG آپریشن فیصل کامران نے میڈیا سے گفتگو کی، ان کا کیا کہنا تھا آپ بھی سنیے۔ حالات میں جہاں بہت ساری جذباتیت بھی آ جاتی ہے، بیان بازی بھی ہوتی ہے، وہاں پہ اٹس آلویز بیٹر ٹو بی کیئرفل۔ لاہور پولیس نے اپنے ساری سیکیورٹی ارینجمنٹس، جو ICC ایک بہت بڑا ایونٹ تھا 29 سال بعد ہوا، اس کے اندر بھی ہم نے اپ گریڈ کیے۔ یہ آپ کو ایک لیول اور اس کے اندر نظر آئے گا، کیپنگ ان مائنڈ دس سینسٹیوٹی جو کرنٹ سچویشن کی وجہ سے ہو رہی ہے۔ انشاءاللہ لاہور پولیس آپ کو الرٹ ملے گی۔ سر ہمیں جو گورنمنٹ نے ڈائریکشن دی ہے وہ میں نے آپ کو بتا دی، ہم میکسیمم ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کریں گے، ہمیں بالکل الاؤڈ نہیں ہے کہ کسی کے ساتھ کوئی زور زبردستی کرنی ہے، یہ اپنے لوگ ہیں ہمارے۔ ہاں یہ بھی ضروری چیز ہے، یہ دیکھنے والی چیز ہے، ہم سب اس ملک کے شہری ہیں، ایک بڑا ایونٹ چل رہا ہے، فارنرز بھی آئے ہوئے ہیں یہاں پہ، تو وہ جگہیں جاؤ سینسٹیو ہیں اس حوالے سے، جو ہمارا ایک کائنڈ آف ریڈ زون ہم نے بنایا ہوا ہے، اس جگہ پہ ہم بالکل الاؤ نہیں کرتے۔ دیکھیں آپ نے پچھلی دفعہ بھی دیکھا، گورنمنٹ کی طرف سے ڈائریکشن یہ ہے کہ یہ اپنے لوگ ہیں، ان کے ساتھ پیسفل رہنا ہے، ان کے ساتھ کوئی تشدد نہیں ہوگا، اور ہم اس میں میکسیمم ریسٹرینٹ کو ہم وہ فالو کر رہے ہیں، وہ ڈائریکشن کو، کسی کو ہاتھ نہیں لگایا گیا، کسی کو بائی فورس پش بھی نہیں کیا گیا۔ والٹن اور کنٹونمنٹ بورڈ میں نکاسی و فراہمیات کا بڑا منصوبہ۔ والٹن بورڈ کو 10 وارڈز پر 3 ارب 61 کروڑ سے زائد فنڈز لگائے جائیں گے، جبکہ کنٹونمنٹ بورڈ کی 10 وارڈز پر 5 ارب 23 کروڑ سے زائد خرچ ہوں گے، اور PC1 اس کا تیار کر لیا گیا ہے۔ واسطہ نے منظوری کے لیے اسمبلی وزیر اعلیٰ کو ارسال کر دی ہے۔ والٹن اور لاہور کنٹونمنٹ بورڈ سیوریج نکاسیاب کے نظام میں بہتری آئے گی۔ واسا کا والٹن اور لاہور کنٹونمنٹ بورڈ کے 20 وارڈز میں نکاسی و فراہمیاب کا بڑا منصوبہ۔ واسا نے منصوبے کی باقاعدہ منظوری کے لیے اسمبلی وزیر اعلیٰ پنجاب کو ارسال کر دی۔ والٹن کنٹونمنٹ بورڈ کی 10 وارڈز پر 3 ارب 61 کروڑ سے زائد فنڈنگز لگائے جائیں گے۔ لاہور کنٹونمنٹ بورڈ کی 10 وارڈز پر 5 ارب 23 کروڑ سے زائد کے فنڈز لگائیں گے۔ واسا NA 122 میں سیوریج و نکاسیاب کے میگا منصوبے اور آؤٹ آف سکوپ ایریا میں کام کرے گا۔
वासा ने माली साल 2025-26 में मंसूबे को ADP में शामिल करने की इस्तदा की है। वासा ने वजीर आला से आउट ऑफ स्कोप नॉन वासा एरिया में काम करने की इजाजत भी मांग ली। वासा ने वॉल्टन और कंटोनमेंट बोर्ड के मंसूबे के लिए PC1 भी तैयार कर लिया है। नए तालीमी साल को शुरू हुए 3 हफ्ते गुजर गए। बच्चे मैट्रिक टेक की निसाबी कुतब से ताहाल महरूम हैं। किताबें ऑनलाइन दस्तयाब होने से बच्चों को पढ़ने होमवर्क करने में शदीद मुश्किलात का सामना है, जबकि महकमा स्कूल एजुकेशन के मुताबिक किताबें 1 हफ्ते तक बच्चों को फराहम कर दी जाएंगी। सरकारी स्कूलों में नया तालीमी साल शुरू हुए 3 हफ्ते गुजर गए। मैट्रिक टेक की निसाबी कुतब ताहाल बच्चों को ना मिल सकी। नए मंसूबे के तहत इस साल से बच्चों को एग्रीकल्चर, हेल्थ साइंसेज, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और फैशन डिजाइनिंग में मैट्रिक टेक करवाया जाना था। स्कूलों में मैट्रिक टेक की किताबों की अदम फराहमी के बाइस तलबा मायूस हैं। तलबा ने वज़ीर आला पंजाब से मैट्रिक टेक की किताबें फिलफौर फराहम करने का मुतालबा किया है। स्कूल वालों ने कहा था कि आज आ जाएंगी, कल आ जाएंगी, जिसकी वजह से बच्चों ने कईयों ने आर्ट्स रख ली, कईयों ने साइंस रख ली है। तो अगर ये आ जाती तो हम कंप्यूटर टेक्निकल चीज़ें सीख सकते थे। गवर्नमेंट से अपील है कि ये किताबें जल्दी दे दें। जिनके पास मोबाइल नहीं है वो ऑनलाइन आई हुई है, मोबाइल पे तो हम पढ़ नहीं सकते। जब तक आसानी से नहीं पढ़ सकते, जब तक बच्चों के पास बुक्स नहीं आएंगी और जो उनसे काफ़ी उनको तंगी होगी। कई के पास मोबाइल नहीं है और जो उनसे इंटरनेट का इशू है थोड़ा, तो इसलिए बच्चे नहीं पढ़ सकते। वालिदैन व असातिज़ा कहते हैं बच्चों को मैट्रिक टेक का निसाब ऑनलाइन फराहम किया गया है। बच्चों के पास इंटरनेट या मोबाइल की सहूलत ना होने के बाइस सबक याद करने में मुश्किलात का सामना है। बच्चों को फिलफौर छपी हुई किताबें फराहम की जाएं। अप्रैल ख़त्म होने वाला है, अभी तक किताबें जो मार्केट में मौजूद नहीं हैं। बच्चे ऑनलाइन किताबें मौजूद हैं, लेकिन जो हमारे सरकारी स्कूलों में ऑनलाइन की सहूलत हासिल नहीं होती। इसलिए मिनिस्टर साहब से और दरख्वास्त है कि फौरी तौर पे हार्ड कापी जो है ना वो प्रोवाइड की जा सके, ताकि बच्चे अपनी तालीम ऐसे तरीके से मुकम्मल कर सकें। 4 सब्जेक्ट नए इंट्रोड्यूस कराए, मगर स्कूलों में टीचर नहीं उसके लिए होंगे, तो परेशानी का बाइस है। तो हुकूमत की कोशिश अपनी तरफ से है भाई हम ये करें, अगर अल्लाह ताला करे कामयाब हो जाए तो बेहतरीन चीज़ है। महकमा स्कूल एजुकेशन का कहना है कि मैट्रिक टेक की किताबों की प्रिंटिंग का काम जारी है। किताबें 1 हफ्ते तक बच्चों को फराहम कर दी जाएंगी। जुनेद रियाज, सिटी 42, लाहौर। गर्मियों का आगाज, ट्रेनों में सहूलियात का फुकदान। मुसाफिरों की जानिब से ट्रेनों में पंखों, AC और साफ पानी के दम फराहमी का शिकवा किया गया, जबकि मुसाफिर सख्त गर्मी में अदम सहूलियात में ही ट्रेनों में सफर करने पर मजबूर हैं। मौसमी गर्मा के आगाज के साथ ही ट्रेनों में सहूलियात की अदम फराहमी के मसाइल शुरू चुके हैं। मुसाफिरों ने ट्रेनों में पंखों, एयर कंडीशन और पानी की सहूलियात की अदम फराहमी का शिकवा किया। लंबे रूट के मुसाफिरों के लिए ट्रेन का सफर मुश्किल हो चुका है। इकोनॉमी क्लास, AC स्टैंडर्ड, AC बिजनेस क्लास बोगियों में सहूलियात के अलग अलग इंतजाम हैं, लेकिन मुसाफिर में है। पाकिस्तान रेलवे के ज़ेर एहतमाम चलने वाली ट्रेनों में ये वो हिस्सा है जो कि बिजनेस क्लास तस्वर किया जाता है, जिनके अंदर कंपार्टमेंट के अंदर मुसाफिरों को सफ़र सहूलियात है वो मुहैया की जाती हैं। गर्मियों के अंदर ठंडे AC, जबकि गर्मियों के अंदर जो गर्म हीटर है वो मुसाफिरों को जो सहूलियात हैं वो फराहम करते हैं। इकोनॉमी क्लास बोगियों में मुकम्मल सहूलियात न होने की वजह से मुसाफिर अपनी मदद आप के तहत ही पीने के पानी और गर्मी से बचाव का इंतजाम करने पर मजबूर हैं। हम कराची जा रहे हैं, लाहौर से हमने AC स्टैंडर्ड में टिकट ली है और अब यहाँ आधे घंटे से हम बैठे हुए हैं ट्रेन में, लेकिन AC कोई नहीं चल रहा। और ये शूज़ जो चार्जर के लिए लगाए हैं ये भी काम नहीं कर रहे। इकोनॉमी क्लास की मुश्किलात से बचने के लिए मुसाफिर AC स्टैंडर्ड और बिजनेस क्लास कोचिंग का इंतखाब करने पर मजबूर हैं। तो अभी तक तो हम लोग अब यहाँ तक आए हैं ना, तो वो दूसरे 8 नंबर में बैठे हुए थे, तो अल्हम्दुलिल्लाह उधर AC चल रहा था, लेकिन ये भी हम इंतजार कर रहे हैं कि हो सकता है चले। कदरे महंगे टिकट फीस पर AC स्टैंडर्ड और AC बिजनेस क्लास कोचिंग में सफर करने वाले मुसाफिर भी रेलवे इंतजामिया के इंतजामात से नाला दिखाई देते हैं। पहले इलामा इकबाल में आया हूँ, उसका भी AC काम नहीं कर रहा था, तो मैंने अभी टिकटें इसमें करवाई हैं तेज़गाम में, तो इसका भी AC काम नहीं कर रहा और इसके पिंचू वगैरह कुछ भी नहीं चल रहे, ठीक है ना। पंखा कोई चल रहा है, गर्मी भी है हब से। मुसाफिर की जानिब से शिकायत के इंबार पर तर्जुमान रेलवे का कहना है कि अपनी मदद आप के तहत रेलवे मुसाफिर की सहूलियात की फराहमी के लिए हर मुमकिन इक़दाम कर रहा है। हमारे जो मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल के डिपार्टमेंट हैं वो इन चीज़ों का बखूबी जो है वो जायज़ा ले रहे हैं, और ज़ाहिर है बाज़ मसाइल आ जाते हैं, समटाइम्स चोरियाँ भी हो जाती हैं, जिसकी वजह से
سسٹم میں کوئی پرابلمز آ جاتی ہیں، لیکن ہم انشور کریں گے، کوشش کریں گے کہ لمیٹڈ وسائل کے اندر رہتے ہوئے مسافروں کو وہ تمام سہولیات دیں جن کے وہ حقدار ہیں۔ انتظامیہ کی جانب سے لمبے سفر کی سواری میں سہولیات کی فراہمی کے دعوے ایک طرف، لیکن مسافروں کی شکایات بھی بےجا نہیں۔ عدم سہولیات کے باعث 9 ماہ میں مسافروں کی جانب سے 1,07,57,000 روپے کی ریفنڈنگ کروائی گئی۔ موسم گرما میں ٹرینوں کا سفر کرنے والے ریلوے کے مسافر اعلیٰ حکام سے مطالبہ کرتے دکھائی دیتے ہیں کہ وہ موسم گرما میں ٹرینوں کے اندر سفری سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنائیں تاکہ مسافر موسم گرما کے اندر بآسانی اپنا سفر مکمل کر سکیں۔ کیمرامین محمد میراج کے ساتھ سعید احمد، سٹی 42 لاہور۔ اب بات کریں ہم تعیناتیوں کے حوالے سے تو حمزہ منیر سیکشن آفیسر ایوان وزیر اعلیٰ تعینات کر دیے گئے ہیں، جس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ محمد فہد اریب کو سیکشن افسر محکمہ ٹورزم تعینات کر دیا گیا۔ محمد ندیم کو سیکشن آفیسر PND بورڈ تعینات کر دیا گیا، جبکہ طاہر فاروق کو سیکشن آفیسر محکمہ ہاؤسنگ تعینات کر دیا گیا ہے۔ محمد سعید کو سیکشن آفیسر محکمہ پروسیکیوشن تعینات کر دیا گیا ہے۔ تو حمزہ منیر سیکشن آفیسر ایوان وزیر اعلیٰ تعینات کر دیے گئے ہیں، جس کا باقاعدہ طور پر نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ محمد فہد اریب کو سیکشن آفیسر محکمہ ٹورزم تعینات کر دیا گیا۔ محمد ندیم کو سیکشن آفیسر PND بورڈ تعینات کر دیا گیا ہے۔ طاہر فاروق کو سیکشن آفیسر محکمہ ہاؤسنگ تعینات کر دیا گیا، جبکہ محمد سعید کو سیکشن آفیسر محکمہ پروسیکیوشن تعینات کر دیا گیا ہے۔ ڈی سی لاہور کا راوی تحصیل میں جاری ترقیاتی منصوبوں کا دورہ۔ سید موسی رضا نے چمن کالونی، کشمیر پارک اور 25 نمبر سٹاپ کا معائنہ کیا۔ ڈی سی لاہور سید موسی رضا کے دورے کے موقع پر COMCL شاہد عباس کاٹھیا، اسسٹنٹ کمشنر راوی طارق شبیر اور دیگر افسران بھی موجود تھے۔ اسسٹنٹ کمشنر راوی نے ڈی سی لاہور کو ترقیاتی کاموں پر تفصیلی بریفنگ دی۔ ڈپٹی کمشنر نے علاقے میں مویشیوں کی موجودگی پر AC راوی کو فوری انخلاء کی ہدایت دی۔ موسی رضا نے واسطہ کو سروس سسٹم کی تعمیر میں تیزی لانے کا حکم بھی دیا۔ تجاوزات کے خلاف LDA کی خصوصی مہم جاری ہے۔ DG LDA کا علامہ اقبال ٹاؤن کے مختلف بلاکس کا دورہ آپریشن کا جائزہ لیا۔ DG LDA طاہر فاروق کو ایڈیشنل DG ہیڈ کوارٹر ڈاکٹر مشتبہ عرفات نے بریفنگ دی۔ DG LDA نے کہا کہ LDA کی اپنی اسکیموں میں تجاوزات کے خلاف خصوصی مہم جاری ہے۔ سبزہ اور علامہ اقبال ٹاؤن کے تمام بلاکس کو مرحلہ وار تجاوزات سے کلیئر کر رہے ہیں۔ علامہ اقبال ٹاؤن کے 8 بلاک، سبزہ کے 14 بلاکس کلیئر کیے گئے۔ شہری روٹ لیول پر گرین بیلٹ بنائیں، پارکنگ کریں لیکن شیڈز تھڑے نہ بنائیں۔ لاہور کی مختلف یونیورسٹیز کے 200 سے زائد طلباء و طالبات نے انویسٹیگیشن ہیڈ کوارٹرز کا مطالعاتی دورہ کیا۔ DIG انویسٹیگیشن سید ذیشان رضا اور SSP انویسٹیگیشن محمد نوی نے طلباء کو بریفنگ دی۔ SP ماڈل ٹاؤن انویسٹیگیشن ڈاکٹر ایاز حسین سمیت دیگر افسران بھی بریفنگ میں موجود تھے۔ DSP سائبر کرائم احمد عثمان نے بھی طلباء کو بریفنگ دی۔ طلباء و طالبات کے 17 بیچ نے انویسٹیگیشن ہیڈ کوارٹرز کی مختلف برانچز کا وزٹ کیا۔ طلباء ایلیٹ ٹریننگ سینٹر بیتیاں، آپریشن ونگ اور دیگر جگہوں پہ بھی گئے۔ KFIA کے ریٹائرڈ افسران و ملازمین کے اعزاز میں تیسری سالانہ عید ملن پارٹی کا انعقاد کیا گیا۔ ڈائریکٹر FIA اسلام آباد سید شاہد حسن، ایڈیشنل ڈائریکٹر FIA لاہور عائشہ آقا، ڈپٹی ڈائریکٹر لاہور ریاض احمد خان نے خصوصی شرکت کی۔ کنٹری کلب بحریہ ٹاؤن لاہور میں ہونے والی عید ملن پارٹی میں ڈائریکٹر FIA ملتان سمیع الرحمان جامی، ڈپٹی ڈائریکٹر اسلام آباد صالح سالم گیلانی اور ڈپٹی ڈائریکٹر اسلام آباد طارق مسعود نے خصوصی شرکت کی۔ بشارت محمود شہزاد، خالد انیس، جاوید شاہ، اظہر محمود، محمد احمد سمیت دیگر شریک ہوئے۔ عید ملن پارٹی کا انعقاد 11 نال بہارا اولڈ گولڈ گروپ FIA گروپ ایڈمنز نے کیا۔ حاجی شبیر سراج، راجہ فرحت عباس اور حاجی اصغر علی بھی شامل تھے۔ اسی کے ساتھ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔